Silver is yours. Just put the rock down. Lord, give me your strength. My name is Samson. My name is Samson, and I serve the living God. द सैमसन, दुनिया का सबसे ज़्यादा ताकतवर इंसान जिसका नाम सैमसन था। आखिर कौन था ये इंसान जिसका मुकाबला हज़ारों लोग इकट्ठे होकर भी नहीं कर सकते थे। वीडियो को शुरू करने से पहले इस तारीखी और कदीम वाक़े की कुछ अहम मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ। सैमसन और दलाइला का ये तारीखी वाक़या एक अहदनामा कदीम किताबुल क़ज़ा यानी कि जिसको द बुक ऑफ जजेस भी कहा जाता है तफसील से मौजूद है, जबकि इस्लामी मुबर्रिखीन मुस्लिम कमालुद्दीन दमीरी ने अपनी किताब हयातुल हैवान और अहद इब्न याकूब ने तारीखी दीन में जिक्र किया है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में द ग्रेट सैमसन के बारे में। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद बुत परस्ती, फहाशी और गंदगी जैसे काम फिर से होने लगे। अल्लाह ने बतौर सज़ा इस कौम के ऊपर यानी कि बनी इसराइल के ऊपर कौम अमालका को मुसल्लत कर दिया। इस कौम अमालका का बनी इसराइल पर बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ। उन्होंने बल्कि ना इनकी जगहों पर कब्ज़ा किया बल्कि इन पर बहुत ज़्यादा जुल्म ढाए, हत्ता कि उनको गिरफ़्तार भी किया गया। ऐसे हालात में बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होता है जिसका नाम सैमसन रखा गया। सैमसन की नस्ल कबीला दानियाल में से थी जो कि बनी इसराइल के 12 कबीलों में से एक था। रिवायतों के मुताबिक सैमसन के पैदा होने से कबल इसकी माँ ने ये दुआ मांगी थी कि अगर इसके घर में एक लड़का पैदा होता है तो वो उससे शराब और बाकी के इस जैसे बुरे कामों से दूर रखेगी। इसके अलावा ज़िंदगी में उसे कभी बाल नहीं कटवाने देगी। और आखिरकार सैमसन की पैदाइश हो ही गई। उसकी माँ ने उसकी ख्वाहिश के मुताबिक उसके ना बाल कटवाए और उसको शराब जैसी चीज़ों से दूर रखा। सैमसन जब आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होता गया तो उसकी ताकत उन आम बच्चों की निस्बत बहुत ज़्यादा थी जो कि उसके हम उम्र थे। सैमसन इस हद तक ताकतवर था कि एक मर्तबा जब वो एक जंगल से गुज़र रहा था तो उसका सामना एक शेर से होता है, लेकिन देखते ही देखते सैमसन ने उस शेर को एक छोटे से बकरी के बछड़े की तरह चीर डाला। अब आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सैमसन कितना ज़्यादा ताकतवर हो सकता है, लेकिन ये तो अभी शुरुआत ही थी। और यहाँ पर एक सवाल ये भी आता है कि इतनी ज़्यादा ताकत रखने वाला इंसान आखिर एक औरत के हाथों कैसे बर्बाद हो सकता है। सैमसन ने जब उस शेर को मार गिराया तो वो समझ गया कि अल्लाह ने उससे किसी बड़े मकसद के लिए चुना है। सैमसन जब पूरी तरह जवान हो गया तो उसकी ख्वाहिश थी कि वो कौम अमालका के शहर को देखे। लिहाजा सैमसन अपनी बस्ती को छोड़कर कौम अमालका के शहर की तरफ रवाना हो गया। अमालका नामी शहर में पहुंचने के बाद सैमसन की मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम एमना था। देखते ही देखते सैमसन और एमना एक दूसरे को बहुत ज़्यादा पसंद करने लगे। ख़ानदान में इख्तिलाफ़ात होने के बावजूद भी इन दो लोगों ने एक होने का फैसला कर लिया, लेकिन सैमसन की शादी में आए मेहमान अमालका के चंद लोगों से सैमसन एक शर्त हार जाता है। अब ये तय हुआ कि जब तक सैमसन हारी हुई रकम अदा ना कर दे यानी कि 30 कपड़े के थान ना लौटा देता तब तक वो एमना को उसके पास ही रखेंगे। सैमसन बहुत ज़्यादा मायूस हुआ और शहर से निकल गया। शहर से थोड़ी ही दूर जाने के बाद सैमसन को एक काफ़िला मिला। सैमसन ने उस काफ़िले के 30 आदमियों के माल दौलत को लूट लिया और शर्त में हारी हुई रकम को अदा करने के लिए और एमना को वापस लेने के लिए अमालका नामी शहर वापस चला गया। लेकिन वापस लौटने के बाद सैमसन ने देखा कि एमना के वालिद ने उसकी शादी कहीं और ही करवा दी। इस बात से गुस्से में आकर सैमसन ने अमालका शहर के खेत जला डाले, जिसके बदले में कौम अमालका के लोगों ने उसकी बीवी और उसके ससुर को मार डाला और साथ ही साथ बनी इसराइल को मजबूर किया कि सैमसन को उनके हवाले कर दे। बनी इसराइल के लोगों ने अपनी जान बचाने की खातिर सैमसन को कौम अमालका के हवाले कर दिया।
جب قوم عمالقہ کے لوگ سیمسن کو پکڑنے کے لیے آئے تو سیمسن نے ان کے ہاتھ آنے کے بجائے ایک گدھے کی ہڈی سے ان کے 1000 سپاہیوں کو مار ڈالا۔ سیمسن کی اس واقعے سے سیمسن کو پورے بنی اسرائیل میں مقبول کر دیا، یہاں تک کہ بنی اسرائیل کے لوگوں نے سیمسن کو اپنا سردار بنا لیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے سیمسن کا خوف پورے قوم عمالقہ کے لوگوں میں پھیل گیا۔ غلامی میں رہنے والی قوم بنی اسرائیل اب سیمسن کے بلبوتے پر قوم عمالقہ سے جنگ کرنے کے خواب دیکھنے لگی، لہٰذا قوم عمالقہ کی راتوں کی نیندیں اڑ گئی اور سیمسن کو مارنے کے لیے الگ الگ سازشیں کرنے لگے۔ جب ان کی کوئی بھی چال کامیاب نہ ہوئی تو انہوں نے اپنی قوم سے دائلا نامی عورت کو چنا، جو کہ انتہائی حسین اور انتہائی خوبصورت تھی۔ اس عورت کو سیمسن کی طاقت کا راز جاننے کی ذمہ داری دی گئی۔ بدلے میں عمالقہ کے لوگوں نے اس عورت کو 1100 چاندی کے سکے دینے کا وعدہ کیا۔ آخرکار دائلا سیمسن سے ملنے میں کامیاب ہو ہی گئی۔ سیمسن نے جب اسے دیکھا تو اس کی خوبصورتی دیکھ کر اور اس کا انداز دیکھ کر سیمسن اس کا دیوانہ ہو گیا، لہٰذا اس طرح سے سیمسن اور دائلا ایک دوسرے کے مزید قریب ہونے لگے۔ اور ایک دن موقع دیکھ کر دائلا نے سیمسن سے اس کی طاقت کا راز پوچھا، لیکن سیمسن نے اس کی بات کو ٹال دیا۔ رفتہ رفتہ دائلا سیمسن سے اس کی طاقت کا راز جاننے کے لیے اصرار کرنے لگی، حتیٰ کہ دائلا نے سیمسن کو دھمکی دی کہ اگر وہ اسے اپنی طاقت کا راز نہ بتایا تو وہ اس سے علیحدہ ہو جائے گی۔ آخرکار دائلا کے اتنے اصرار پر سیمسن نے اسے بتایا کہ جب سے وہ پیدا ہوا ہے تب سے اس نے اپنے بال نہیں کٹوائے اور اس کی طاقت کا راز اس کے بالوں میں ہی ہے۔ لہٰذا جب ایک رات سیمسن دائلا کے گود میں سر رکھ کر سو رہا تھا تو دائلا نے سیمسن کے بال کاٹ لیے اور اسی رات ہی عمالقہ کے لوگوں نے سیمسن پر حملہ کر دیا اور اس دفعہ سیمسن اپنے آپ کو بچا نہ سکا۔ عمالقہ نے سیمسن کو پکڑ کر اس کو گرفتار کر لیا اور بڑا ہی اس کے ساتھ ذلت آمیز سلوک کیا۔ انہوں نے سیمسن کی آنکھیں نکال دی اور ایک اندھیرے کمرے میں بند کر دیا۔ دائلا کو اس کے کام کے بدلے میں اس کو خوب مال و دولت ملی۔ سیمسن پر فتح پانے کی خوشی میں عمالقہ کے لوگوں نے ایک تقریب رکھی۔ قوم عمالقہ کا عقیدہ تھا کہ سیمسن پر اس پر فتح حاصل کرنے پر ان کے دیوتا دجون نے ان کی مدد کی ہے، اور اس بت کے سامنے سب لوگ اپنی جیت کی خوشی منانے کے لیے جمع ہو گئے۔ اگلے ہی دن سیمسن کو رسیوں میں جکڑ کر سب کے سامنے پیش کیا گیا اور لوگ سیمسن کے ساتھ بدتمیزی کرنے لگے اور اس کے ساتھ بہت ہی ظلم کرتے رہے۔ جب سیمسن کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو وہ بہت زیادہ رونے لگا اور اللہ سے توبہ کرنے لگا اور اللہ سے مدد مانگنے لگا تاکہ اس کو اپنی طاقت واپس مل جائے۔ لہٰذا اللہ نے اس کی سچی توبہ کو قبول کر لیا اور سیمسن کو اس کی طاقت دوبارہ مل گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں لوگ ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ سیمسن کو جب اپنی طاقت واپس مل گئی تو وہ دیواروں کو توڑتا چلا گیا۔ چند ہی منٹوں میں وہ محل مٹی جیسا بن گیا۔ سیمسن کو ایک خاص مقصد کے لیے چنا گیا تھا، لیکن وہ اپنے راستے سے بھٹک گیا تھا۔ وہ اس راستے کو چھوڑ کر عورتوں کے چکر میں لگ گیا تھا۔ خواتین و حضرات، ویڈیو یہیں تک تھی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔